बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों हम लोग यूट्यूब के लिए वीडियो वगैरह बनाते रहते हैं, स्टूडेंट वीज़ा, वर्किंग वीज़ा और विज़िट वीज़ा के मतलब इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, और इसके साथ साथ इमिग्रेशन की तरफ से कोई अपडेट्स हों, किसी भी मुल्क की कोई वीज़ा पॉलिसी में कोई चेंजिंग आई हो, तो हम लोग कोशिश करते हैं कि आप लोगों के साथ इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए शेयर कर दें। दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है, जो टॉपिक है, मलेशिया के फिंगरप्रिंट्स में कुछ चेंजिंग की गई हैं, कुछ न्यू अपडेट्स हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल ट्रैवल टू वर्ल्ड को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन होगा उसके ऊपर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली नई वीडियो जो है बआसानी आपको मिल सके। दोस्तों बात कर लेते हैं कि जैसे कि आप में से काफ़ी दोस्तों को पता है कि मलेशिया ने फिंगरप्रिंट जो है, रीहेयरिंग जो है, रीकैलिब्रेसी का जो प्रोग्राम है वो स्टार्ट किया हुआ है। तो इसमें जो है वो रोज़ की बेस पे कुछ अपडेट्स भी आ रही हैं, कुछ तब्दीलियां भी की जा रही हैं। तो इसी तरह कुछ न्यू अपडेट्स थी, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूं। काफ़ी दोस्तों के क्वेश्चन भी इस तरह के हैं कि वो कहते हैं कि सर जो बंदे थाईलैंड के ज़रिए या किसी और तरीके से मलेशिया में इंटर हुए हैं, क्या उनके भी फिंगरप्रिंट हो जाएंगे। ये वाले सारे जो मामलात हैं और जो इनके क्वेश्चन हैं, इंशाल्लाह उसके मैं आज की वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको आंसर भी दे दूँगा, और साथ में आपको जो न्यू अपडेट्स आई हैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगा। सबसे पहले तो आ जाते हैं हमारे वो भाई जो किसी भी तरह से थाईलैंड के ज़रिए मलेशिया में इंटर हुए हैं, लेकिन उनके पास मलेशिया का वीज़ा नहीं था। यानी कि आप में से काफ़ी दोस्त ये जानते होंगे जो कि मलेशिया से ब्लैक लिस्ट हो के गए थे, ठीक है, कुछ अर्सा पहले, कुछ 2 साल 4 साल पहले। तो मलेशिया से वो ब्लैक लिस्ट हो के अपने मुल्क वापस गए थे। तो अब दोबारा वो मलेशिया में इंटर हो रहे हैं। इंटर किस तरह हो रहे हैं कि वो मलेशिया का वीज़ा नहीं लेते, वो वीज़ा लेते हैं थाईलैंड का, और थाईलैंड से एजेंट हज़रात जो हैं वो उनको फेरी के ज़रिए किसी तरह से मलेशिया में इंटर कर देते हैं। तो क्या उनके फिंगरप्रिंट होंगे या नहीं हो सकते, तो मैं आपको बताता चलूँ कि उनके फिंगरप्रिंट्स नहीं होंगे। अब अगर आप में से आप लोगों के पास अगर थोड़ा सा इस चीज़ का नॉलेज हो, तो मैं आपको बताता चलूँ कि जब आपके पासपोर्ट के ऊपर किसी कंट्री का वीज़ा लगता है और जब आप इंटर होते हैं उस मुल्क के एयरपोर्ट पे, जब आप लैंड करते हैं, तो आपके पासपोर्ट के ऊपर एक स्टैंप लगाई जाती है, जिसके मुताबिक, उस स्टैंप के मुताबिक ये होता है कि आप उस कंट्री में मौजूद हैं और इतनी देर के लिए मौजूद हैं और उसके बाद आप वहाँ से निकले हैं, ठीक है। अब जो हमारे बड़े प्यारे भाई जो ख़ास तौर पे थाईलैंड से मलेशिया में इंटर हुए हैं, मलेशिया का वीज़ा ही नहीं है उनके पास, कोई उनके पासपोर्ट के ऊपर स्टैंप नहीं लगी, तो वो उनका किसी किस्म का रिकॉर्ड जो है वो मलेशिया गवर्नमेंट के पास, मलेशिया इमिग्रेशन के पास नहीं है। जब वो फिंगरप्रिंट करवाने के लिए जाएंगे तो वहाँ पे आपकी बायोमेट्रिक होनी है, आपके फिंगर होने हैं, तो आपका रिकॉर्ड सारा उनके सामने आ जाएगा कि ये बंदा तो हमारे रिकॉर्ड में मलेशिया में मौजूद ही नहीं है, तो इसलिए इन लोगों के फिंगरप्रिंट नहीं होने। ये बात अपने जहन में बिठा लें। आपको कोई एजेंट अगर लालच देता है तो खुदा के लिए किसी के लालच में ना आए और किसी की बातों में ना आए। आपके फिंगरप्रिंट नहीं होने, कल को कोई गवर्नमेंट प्रोग्राम में तब्दीलियां कर दे तो वो एक अलहदा चीज़ है, लेकिन अभी तक आपके फिंगरप्रिंट नहीं होंगे। ये उम्मीद है उन लोगों को जो लोग हमारे से क्वेश्चन करते हैं कि उनका ये क्वेश्चन का जो है वो क्लियर हो गया होगा और उनको अंदाज़ा हो गया होगा कि ये सिस्टम होता है। अब आ जाती है चीज़ मलेशिया के फिंगरप्रिंट्स, जो कि दूसरे फिंगरप्रिंट्स करवा कौन कौन सकता है। मैंने पहले भी अपनी एक वीडियो में कहा था, अभी हमारे कुछ भाइयों के साथ फ्रॉड भी हुआ है, ठीक है, उनसे एजेंट हज़रात ने पैसे ले लिए हैं, ठीक है, पैसे लेने के बाद जो है अब कोई नंबर शंबर भी बांधा है और किसी तरह का कोई सिस्टम ही नहीं है। देखें, हमेशा जहन में रखें, फिंगरप्रिंट उन लोगों के होने हैं जो बंदे मलेशिया में इंटर हुए हैं, एक लीगल तरीके से इंटर हुए हैं, चाहे विज़िट वीज़े पे ही इंटर हुए हैं, लेकिन वो उन्होंने लीगल वे जो है वो इस्तेमाल किया है। यानी कि वो मलेशिया में विज़िट वीज़ा पे इंटर हुए हैं और उसके बाद मलेशिया में इलीगल हो गए हैं, ठीक है। अब ये मैं बात कर रहा हूँ 2023 से पहले। एक यहाँ पे आपको और भी मैं अपडेट देता जाऊँ कि मलेशिया ने 2023 में जो लोग
ملیشیا میں انٹر ہو رہے ہیں وزٹ ویزا پہ، ان کے فنگر نہیں ہونے، یہ بھی میں آپ کے ساتھ نیوز شیئر کر رہا ہوں، اس لیے خیال رکھنا ہے کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے ویزا نہیں لگنے، یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں جو 2023 میں ملیشیا میں انٹر ہو رہے ہیں، حتیٰ کہ جو بندے 2022 کے اینڈ پہ انٹر ہوئے ہیں اور ان کا ویزا جو ہے وہ 2023 میں ان کا ویزا ایکسپائر ہوا ہے، ان کے بھی فنگر پرنٹ نہیں ہو سکتے۔ سیکنڈ نمبر پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بھائی پہلے ہی ملیشیا میں بلیک لسٹ ہیں، یعنی کہ کمپنی کی وجہ سے بلیک لسٹ ہو گئے ہیں یا کسی بھی طرح سے وہ بلیک لسٹ ہوئے ہیں، ان کے بھی فنگر پرنٹ نہیں ہونے، ان کے بھی فنگر نہیں ہو سکتے، بار بار رپیٹ کر رہا ہوں۔ اس کے بعد جو ہمارے بڑے پیارے بھائی مثال کے طور پہ پاکستان سے وہ ملیشیا میں کمپنی ویزا پہ گئے ہیں، کسی بھی کمپنی کے ویزا پہ گئے ہیں، اس کے بعد اس کمپنی میں وہ رکے نہیں ہیں، وہاں سے بھاگ گئے ہیں، ان کے بھی فنگر نہیں ہونے، یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں، کیونکہ جب آپ فنگر پرنٹ کروانے جائیں گے تو آپ کا ریکارڈ سارا ان کے سامنے ہوگا۔ تو یہ بھی اپنی جو چیزیں ہیں یہ اپنے ذہن میں رکھ لیں، خدا کے لیے کسی کو پیسے نہ دیں، پھر آپ لوگوں کے میسیج آتے ہیں کہ سر ہمارا ایجنٹ جو ہے وہ ہمیں فنگر کروا کے نہیں دے رہا، یا یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا۔ تو اس لیے آپ کی بڑی مہربانی ہے کہ کسی کو پیسے نہ دیں، اپنی حلال کی کمائی جو ہے اس کو ضائع نہ کریں۔ سب سے امپورٹنٹ چیز، جب آپ کے فنگر پرنٹ ہوتے ہیں تو آپ کو ایک رسید دی جاتی ہے، فرسٹ انسٹالمنٹ جو آپ کی ہوتی ہے وہ 500 رنگٹ آپ سے لیا جاتا ہے، یہ گورنمنٹ کی طرف سے لیا جاتا ہے، اور آپ کو ایک رسید دے دی جاتی ہے۔ اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ کے فنگر ہو گئے ہیں، اس رسید ملنے کے وہ ایک عام سی رسید ہوتی ہے کہ آپ کی فیس جو ہے وہ پے ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور آپ نے 500 رنگٹ پے کیا ہے، اس کے بعد وہ آپ کی ویریفیکیشن کرتے ہیں، یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں، آپ کی وہ ویریفیکیشن کریں گے، ویریفیکیشن کرنے کے بعد اگر تو آپ ایلیجیبل ہوئے فنگر پرنٹ کے لیے تو پھر آپ کو دوبارہ بلایا جاتا ہے اور آپ کو ایک لیٹر دیا جاتا ہے، آپ کے فنگر پھر سے ہوتے ہیں، آپ کو ایک لیٹر دیا جاتا ہے، اس لیٹر کے اوپر جو ہے وہ آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ فنگر پرنٹس جو ہیں وہ کروا سکتے ہیں، اس کے لیے ایلیجیبل ہیں، پھر جا کے آپ کو جو ہے وہ اگلا پروسیجر سٹارٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو رسید ہوتی ہے یہ کوئی بھی بندہ تیار کر کے آپ کو دے سکتا ہے، یہ اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اب یہاں پہ ایجنٹ حضرات یہ کر رہے ہیں کہ آپ کو وہ رسید جو ہے وہ بنا کے بھیج دیتے ہیں، ٹھیک ہے، 500 رنگٹ پہلے لیتے ہیں، رسید بنا کے بھیج دیتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ کے فنگر جو ہے وہ آپ کی رجسٹریشن ہو گئی ہے، تو آپ اپنی باقی کی جو اماؤنٹ ہے وہ پے کریں۔ تو پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ رسید بنانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، جتنی رسیدیں لینی ہو آپ ہمارے سے لے سکتے ہیں، ہم آپ کو بنا کے دے سکتے ہیں، اس لیے اس رسید پہ آپ نے عمل نہیں کرنا، آپ نے فرسٹ جب آپ کی، اور ہرگز آپ نے پیمنٹ نہیں دینی، ٹھیک ہے، آپ نے جب آپ کو وہ رسید ملتی ہے اس کے بعد جب آپ کو سیکنڈ جو پیپر دیا جائے گا اس کے لیے آپ امیگریشن میں جائیں گے، آپ کے فنگر ہوں گے اور آپ کو ایک پیپر دیا جائے گا، اس پیپر کے اوپر بھی آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ آپ ایلیجیبل ہیں یا نہیں ہیں، اگر تو آپ کے فنگر ہوتے ہوئے تو اس کے اوپر یہ چیز مینشن کی جائے گی، پھر آپ اپنی اگلی فیس دیں گے، اگر فنگر نہ ہوتے ہوئے تو آپ کو ایک ٹائم پیریڈ دیا جائے گا کہ آپ 15 دن کے اندر اندر اس ملک کو چھوڑ دیں، آپ اپنے ملک واپس چلے جائیں۔ تو اس لیے ان چیزوں کا خیال رکھیں، کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو بندے ملیشیا میں لیگل طریقے سے انٹر ہوئے تھے، یا جو بندے اپنی کمپنی سے نہیں بھاگے ہوئے، یا جو بندے وزٹ ویزا پہ آئے تھے اور 2022 سے پہلے جو ہے وہاں پہ اوور سٹے ہو گئے تھے، وہ لوگ اپنے فنگر کروا سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی احتیاط جو ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ یہ کچھ چینجنگ تھی، کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں، تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ، ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔